अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है सब लोग खैर वफियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में कितना इजाफ़ा हुआ है। पंजाब का बजट आज था जो कि पेश हो गया है। पंजाब के बजट में सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में जो ग्रेड 1 से 16 के मुलाजमीन हैं उनकी तनख्वाहों में 25% इजाफ़ा एज़ यूजुअल वफाक जैसे फ़ेडरल का कल बजट था। तो कल भी मैंने बताया था कि 25% ही पंजाब के बजट में भी यकीन दहानी करवाई गई थी कि इतना ही आपका जो है वो 25% ही बनेगा। तो बहुत बहुत मुबारक हो सब मुलाजमीन को। और ग्रेड 17 से 22 तक के लिए 20% जो है वो इजाफ़ा हुआ है। अब इसको डिटेल से चेक कर लेते हैं। पहली बात पहले भी क्लियर की है मैंने कि जो इजाफ़ा होता है वो रनिंग बेसिक पे होता है, अडहाक रिलीफ होता है। और दूसरी बात ये है कि इसमें जो है आपकी जो पे बेसिक है उसमें ये ऐड नहीं होगी, ये अडहाक रिलीफ अलहदा से लिखा आता है। अडहाक रिलीफ आगे लिखा आएगा 2022, 2021, 2023, 2024, ये डिफरेंट अडहाक होते हैं, वो लिखा हुआ आएगा। तो ये आपको इसी तरह लिखा आएगा 2024 अडहाक लिखा होगा और जितने परसेंट होगा वो आपका आगे लिखा जाएगा। अब इसको यहाँ पे चार्ट कर चेक कर लेते हैं। उसको भी पहले मैं एक और चीज़ क्लियर कर दूँ कि बहुत से लोग जो हैं वो फेसबुक पे, सोशल मीडिया पे वो कह रहे हैं कि टैक्सेस जो है ना वो काफ़ी इंक्रीज़ हुए हैं। नो डाउट, लेकिन एक और चीज़ आपको क्लियर कर दूँ, जो टैक्स होगा वो मैं आपको एक वीडियो पहले भी बनाई हुई थी लास्ट ईयर, अब फिर बना दूँगा, उसमें क्लैरिटी हो जाएगी कि टैक्स जो होगा वो किस पे लगेगा। पहली बात ये है कि आपकी अगर जो सैलरी 60,000 है या 55,000 है, 50,000 तक 6 लाख तक टैक्स की छूट है, जो एक साल का 6 लाख बनता है। 50,000 पर मंथ जो है वो इनकम बनती है। अगर आपकी इनकम 50,000 है पर मंथ की तो आप पे कोई टैक्स नहीं है। अगर 50 से ज़्यादा है, फॉर एग्ज़ाम्पल 60,000 है, उस पर टैक्स होगा। और दूसरी चीज़ ये है कि जो टैक्स होगा वो जो 10,000 ऊपर वाला उस पर टैक्स होगा, वो मैं डिटेल से एक वीडियो बना दूँगा, कोई इशू वाली बात नहीं है। तो बहुत से लोग जो है वो ये समझ रहे हैं कि शायद जो 60,000 पूरा उसी पे टैक्स होगा, ऐसी कोई बात नहीं है कि जो परसेंटेज टैक्स की दुगना हुआ है वो उस पर हुआ है, ऐसी कोई बात नहीं है। टैक्स जो है वो जो ऊपर वाला 10,000 है उस पर लगेगा। अगर आपकी सैलरी 1 लाख है तो 50,000 पे टैक्स नहीं लगेगा, 50 जो ऊपर वाला उस पर लगेगा। मैं इस पर डिटेल से एक वीडियो बना दूँगा। और इसमें यह है कि ग्रेड वाइज जो है वो 25% के साथ लिखी गई है पे। वैसे आप लोगों को तरीक़ाकार भी बता देते हैं कि किस तरह से आप लोग जो है वो इसको आसानी से निकाल सकते हैं। कैलकुलेटर से कैलकुलेट कैसे कर सकते हैं मैं आपको बता देता हूँ। कैलकुलेटर आप ओपन कर लें। अगर आप लोग डायरेक्टली जो है वो चेक करना चाह रहे हैं कि आपकी बेसिक 25% कितना बन रहा है, तो आप लोग यहाँ से आसानी से चेक कर सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर कोई ग्रेड 14 का है, उसकी बेसिक सैलरी 30,000 बिलफर्ज 30,945 है। सपोज दैट उसको आपने मल्टीप्लाई बाय 0.25 करना है। मल्टीप्लाई बाय 0.25 करेंगे तो आपके पास 7,736.25 रुपये बनेंगे। ये आपका जो इजाफ़ा होगा ये निकल आएगा। जितनी भी आपकी बेसिक है आपने अपनी बेसिक, क्योंकि जो ये जो पे चार्ट है इसमें सारे पे चार्ट को रीड करना इतनी लॉन्ग वीडियो हो जाएगी, पॉसिबल नहीं है। तो आप लोग आसानी से अपनी बेसिक जो है, फॉर एग्ज़ाम्पल किसी की 40,000 है, मल्टीप्लाई बाय 2.25 तो ये 10,000 इनकी पे जो है वो इंक्रीज़ होगी। अगर किसी की वो कह रहे हैं 17 से 22 वाले ग्रेड वाले, उनकी सैलरी अगर किसी की फॉर एग्ज़ाम्पल जो है वो 60,000 है, तो उसमें 20% जो है मल्टीप्लाई बाय 0.20 आप लोग उसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास ये सैलरी 12,000 उनकी पे जो है वो इंक्रीज़ होगी। अगर 20% ग्रेड 17 से 22 जो है वो 20% है, ग्रेड 1 से 16 तक मुलाजमिन के लिए 25% है। तो अब इसमें हम एक दो चीज़ें और चेक कर लेते हैं। अब पे चार्ट को हम लोग ओपन करते हैं जी। अब इसमें ये देखिए आपको मिनिमम और मैक्सिमम पे लिखी हुई है और 25% उसका जितना बना है वो भी पे चार्ट वाइज सारा लिखा हुआ है। तो अब इसमें करना ये है
فار ایگزامپل گریڈ 1 ہے، گریڈ 1 کا کوئی سرکاری ملازم ہے، وہ کہتا ہے کہ میری جو ہے وہ اسٹیج 5 چل رہی ہے، اس کی اسٹیج 5 یہ ہے، فار ایگزامپل 5 اسٹیج پہ اس کی جو بن رہی ہے 15,700 بیسک ہے، اس پہ اس کو 3,925 روپے اس کی پے بنے گی یہ والے۔ یہاں سے چیک کر سکتے ہیں آپ۔ اس کے بعد جو ہے وہ گریڈ 1 کا ہی ملازم ہے، وہ کہتا ہے میں میری پے میری اسٹیج جو ہے وہ 6 ہے، یہاں سے چیک ہو جائے گی اتنی اس کی جتنی بھی ہوگی۔ اس کے بعد جو ہے وہ اگر کوئی کہتا ہے کہ میری جو ہے وہ میرا گریڈ 2 ہے یا 3 ہے یا 4 ہے، یہاں سے آپ لوگ گریڈ وائز چیک کر لیتے ہیں۔ تو اس کے بعد اگر کوئی ملازم کہتا ہے کہ میرا گریڈ جو ہے وہ 5 ہے، اس پہ اس کی بیسک انیشیل اسٹیج جو ہے 15,230 ہے، 15,230 پہ اس کو چیک کریں تو یہ 3,808 روپے بنتے ہیں۔ اور اگر ہم اس کو یہاں سے اس کی اسٹیج چیک کر لیں گریڈ 5 کی، فار ایگزامپل وہ کہتا ہے میری گریڈ 5 کی اسٹیج 10 ہے، تو اس پہ اس کے بنے گے 5,683 روپے، یہ والی اسٹیج بنے گی، تو یہاں سے یہ چیک ہو جائے گا۔ اس کے بعد اگر کوئی ملازم کہتا ہے کہ میرا گریڈ جو ہے وہ 11 ہے، جونیئر کلرک یا کوئی اور ہے، جونیئر کمپیوٹر آپریٹر ہے یا اپر ڈویژن کلرک ہے، یو ڈی سی ہے، تو اس کی بیسک سیلری جو ہے وہ انیشیل پہ 18,650 روپے ہے، تو اس پہ 4,663 روپے بنیں گے۔ اگر وہ کہتا ہے میری بیسک جو ہے وہ 35,680 روپے ہے، تو اس پہ جو بنے گی وہ 8,920 روپے اس کی سیلری جو انکریز ہوگی۔ اسی طرح اگر کوئی سرکاری ملازم ہے کہتا ہے میرا گریڈ 14 ہے، تو گریڈ 14 پہ جو اس کی سیلری کتنی انکریز ہوگی تو وہ یہاں سے اپنی سیلری چیک کر لے گا۔ گریڈ 14 کی فار ایگزامپل سیلری جو ہے وہ انیشیل 22,530 اگر انیشیل ہوتی ہے تو 5,633 روپے، اگر اس کی بیسک ہوتی ہے وہ کہتا ہے کہ میری بیسک جو ہے وہ 46,890 ہے، تو اس کی سیلری جو انکریز ہوگی 11,723 روپے، 11,723 روپے اس کی سیلری انکریز ہوگی۔ اسی طرح گریڈ 15 ہے، اس کی فرسٹ جو انیشیل سٹیج ہے وہ 23,920 ہے، اگر اس کی سیلری انکریز ہوتی ہے 5,980 روپے اس کے بنے گے اگر انیشیل کی بات کریں۔ اگر ہم لوگ ڈسکس کریں، وہ کہتا ہے کہ میری سیلری جو بیسک ہے وہ 51,640 روپے ہے، تو اس پہ 12,910 روپے اس کی سیلری جو وہ انکریز ہوگی۔ اسی طرح اگر وہ کہتا ہے کہ میری سیلری جو ہے وہ انیشیل ابھی جو کرنٹ ہے وہ اس کی اگر 65,500 ہے، تو اس پہ 16,375 روپے بنے گے۔ گریڈ 16 کی بات کریں تو اس پہ گریڈ 16 پہ اگر انیشیل ہے 28,070 روپے، اس پہ بنے گا 7,018 روپے، اگر اس کی فرسٹ ایج کی بات کر رہے ہیں ہم لوگ۔ اگر وہ کہتا ہے کہ میری جو سٹیج ہے وہ 4 سٹیج ہے، اگر وہ کہہ رہا ہے کہ میری فار ایگزامپل اس کی سیلری 37,110 روپے ہے، تو اس پہ جو انکریز ہوگی پے وہ 9,278 روپے۔ اگر وہ کہتا ہے کہ میری پے جو ہے وہ 55,190 روپے بیسک ہے، تو اس پہ 13,798 روپے بنے گی یہ والی۔ تو یہاں سے آپ لوگ اپنی آسانی سے چیک کر سکتے ہیں۔ اب وہ گریڈ ہم لوگ 17 سے اوپر والوں کی بات کرتے ہیں، 17 کی، اس کی بیسک سیلری ہے 45,070 روپے، تو ان کی جو اگر انیشیل پہ بات کریں 9,014 روپے اس کی جو سیلری انکریز ہوگی فرسٹ اسٹیج پہ وہ اتنی ہوگی۔ اگر وہ کہتے ہیں صاحب کہ نہیں میری تو جو بیسک ہے وہ 86,110 روپے ہے، اس پہ 17,222 روپے 20% بنے گا۔ اگر کوئی کہتے ہیں کہ میری جو ہے وہ بیسک 10,630 ہے، 1,06,630 ہے، تو اس پہ 21,326 روپے پے انکریز ہوگی۔ اسی طرح گریڈ 20 ہے، 21 ہے، 22 ہے، گریڈ 21 یا 22 یا 20 والوں کو دیکھ لیتے ہیں۔ 20 والوں کی بیسک جو ہے
1,02,470 بنتی ہے، اور گریڈ 22 کی 1,22,190 روپے بیسک بنتی ہے۔ اگر ان کی بیسک چیک کریں لاسٹ والے کی، تو اگر ہم اس کو چیک کرتے ہیں 2,18,000 روپے، تو 43,600 روپے ان کی سیلری جو ہے انکریز ہوگی۔ اسی طرح اگر ان کی پے جو ہے 1,80,570 ہے، تو 36,114 ہم نے رینڈملی اس کو چیک کیا ہے، تو آپ لوگ یہاں سے آسانی سے ہر کسی کی پے چیک کر سکتے ہیں۔ یہ طریقہ کار ہے اس کا۔ یہاں سے فار ایگزامپل اگر کسی کی پے پیکج وہ کہہ رہا ہے میری 68,150 روپے ہے، تو اس کو ملٹیپلائی بائی 20.20 پہ ملٹیپلائی کریں گے 13,630۔ یہ آپ کو رینڈملی بتایا۔ اگر آپ لوگ 20% پے چیک کرنا چاہ رہے ہیں، تو یہاں سے آسانی سے آپ لوگ پے چیک کر سکتے ہیں۔ اگر کسی کا کویسچن ہو تو کائنڈلی کمنٹ سیکشن میں ضرور ادا کریں۔ بہت شکریہ دوستوں، السلام علیکم جی، اللہ حافظ۔